वाला। दो तर्जमे हैं इसके। वतवा सौबिल हक के कितने माने हैं? दो माने हैं। एक हक पे कायम रहने वाला, हक पे डट जाने वाला है। दूसरा हक की वसीयत करने वाला। और अगर समझने वाला हो तो वो समझ जाता है कि हक पर कायम रहने वाला ही हक की वसीयत कर सकता है ना। दोनों माने एक ही बन जाते हैं। हक पर कायम रहने वाला ही वसीयत करेगा ना। खुद सारी ज़िंदगी ना हक गुजारी हो, लोगों के जो है ना वो हकूक ज़ब्त किए हों, फिर वो किस तरह हक की वसीयत कर सकता है? अल्लाह तबारक व तआला ने तीसरे बंदे की इस मुख्तसर सूरत में निशानदेही जो फरमाई है, उसके मुतल्लिक फरमाया है कि वतवा सौबिल हक, वो हक पर कारबंद होगा, हक की वसीयत करने वाला होगा और खुद हक पर डट जाने वाला होगा। अल्लाह अकबर। अब हक क्या है? हक किसे कहा जाता है? अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने खुद अपने आप को हक कहा। कुरान पाक में आया है ज़ालिका बिअन्नल्लाह हुवल हक। अल्लाह तबारक व तआला खुद हक है। अल्लाह ताला खुद हक है और उसने जो अपने पैगंबर भेजे हैं वो हक हैं। उसने जो शरीयत नाजिल की है वो हक है। जो दीन इस्लाम अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है वो हक है। जो इंसान अल्लाह के दीन पर कारबंद हो, अल्लाह को मानने वाला हो, अल्लाह के नबियों का पैरोकार हो और अल्लाह की किताबों पर, अल्लाह के दीन पर अमल करने वाला हो, वो भी अल्लाह ने जिस खसारे की कसम उठाई है वो उससे बाहर है। और फिर हक कुछ भी हो सकता है। छोटी से छोटी बात है, घर के मामले हैं जिसमें आप सच्चाई के पहरेदार बने हुए, आप सदाकत पर हैं, आप सच बोल रहे हैं, तो ये भी आप हक की पासदारी कर रहे हैं, हक पर पहरा दे रहे हैं, आप हक पर कायम हैं। कोई भी बात हो, मुआशरे में किसी की इंसाफ का मामला है, घर में बच्चों का मामला है, अपने बीवी के साथ मामलात हैं, ख़ानदानी उलझाओ, कोई तनाव आ गया, कोई लड़ाई झगड़ा आ गया, इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने ये हुक्म दिया है कि जिस चीज़ को तुम हक समझते हो ना, अल्लाह ने शऊर दिया है, ज़हन दिया है, सब कुछ इंसान को अल्लाह ने फ़हम दिया है कि जिस चीज़ को अपने फ़हम के साथ, अपने शऊर के साथ, अपने ज़मीर के इत्मीनान के साथ जिसे तुम हक समझते हो उसका तुम साथ दो, फ़ायदा क्या होगा? अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें खसारे वाली लिस्ट से निकाल देंगे। जिस इतनी बड़ी कसम अल्लाह तबारक व तआला ने उठाई है उस कसम से तुम्हें बाहर कर देंगे हक का साथ देने की वजह से। और फिर आपको पता है कि हक का साथ देने की वजह से, हक पर कायम रहने की वजह से मुश्किलात भी आनी है, परेशानियां भी आनी है। ज़ाहिरी सी बात है कि मुश्किलात और परेशानियों ने घर कर लेना है। इंसान हक बयान करके तो देखे, इंसान हक की बात करके तो देखे। इंसान को मुश्किलात घेर लेती हैं, लोग तरह तरह की बातें करते हैं। जिसने अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मान ली है ना, ख़ानदानों में जाके पूछ के देखें कि लोगों का उसके साथ क्या रवैया है। लोग उसे मुसलमानों की लिस्ट से ही बाहर कर देते हैं कि ये मुसलमान भी नहीं रहा। इतनी बड़ी बड़ी परेशानियां, इतने बड़े बड़े उसे जो है ना वो मामलात देखने पड़ते हैं हक पर डट जाने की वजह से। ख़ानदान तकसीम हो जाते हैं। क्या हुआ जी? ये कहता है कि सिर्फ क़ाल अल्लाह व क़ाल रसूल काफ़ी है। ये कहता है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात माननी चाहिए, हमारी इसके साथ अब नहीं चल सकती। हम बुज़ुर्गों का क्या करें? हमारे बड़े पागल थे, हमारे बड़े बेवकूफ़ थे। 2 4 10 दे के अगर किसी के मर्ग पे उतार ली है, इसे क्या तकलीफ़ हो गई? ये क्यों नहीं आया? इस किस्म के मामलात इंसान अगर रब का कुरान खोल के सामने रख दे, पैगंबर की हदीस खोल के सामने रख दे कि ये हक है, अल्लाह ने इसे हक कहा है, अगर इस पे अमल नहीं करना तो इन्नल इंसान लफी खुस्र, अल्लाह ने कहा है इंसान खसारे में, इस पर कारबंद हो जाओ, इस पर अमल करने वाले बन जाओ। लोग बजाय मानने के, हक को तस्लीम करने के, लोग उसके मुखालिफ हो जाते हैं। मुझे दास्तानें सुनाते हैं, मेरे अपने नमाजी बतलाते हैं कि हमने ये बात की है, हमारे ख़ानदान वाले, हमारे घर वाले हमारे मुखालिफ हो गए। मेरा बाप मेरे साथ बोलने के लिए राज़ी नहीं,
میرے بھائی میرے ساتھ بولنے کے لیے راضی نہیں، میں نے صرف بات کی ہے کہ قرآن کیا ہے اور حدیث کیا ہے۔ حضرات ذی وقار، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی سورہ مبارکہ کے دوسرے لفظ کے اندر، یعنی چوتھے بندے کی جو صفت بیان کی ہے، وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، یہ تیسرا بندہ ہے نا کہ جو حق پہ ڈٹ جانے والا ہے، حق پہ پہرا دینے والا ہے۔ اس کے بعد جو چوتھا بندہ ہے وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، جو صبر کرنے والا ہے، جو صبر کرنے والا ہے۔ مشکلات آئیں گی جب تم حق کی بات کرو گے نا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مشکلات آئیں گی، پھر ان مشکلات پہ کیا کرنا ہے؟ تم نے صبر کرنا ہے۔ اگر صبر کر لو گے، برداشت کر جاؤ گے، اپنے اندر پی جاؤ گے مشکلات کو، اپنے سینے میں جگہ دے دو گے، بے شک سینہ جتنا مرضی چھلنی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ خسارے کی لسٹ سے نکال دیں گے۔ حضرات ذی وقار، یہ حق اتنی کڑوی چیز ہے، یہ معاشرے کو اتنا کڑوا لگتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ نبی آخر الزمان، میرے اور آپ کے مرشد و مخدوم پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ، بلند آواز سے کہیے صلی اللہ علیہ وسلم، ساری زندگی لوگوں میں گزری، 40 سال اللہ کے پاک پیغمبر کی زندگی کے مکے کے اندر گزرے، معاشرے میں گزرے، خاندان والوں نے دیکھا کہ آپ کی زندگی کیا ہے، آپ صادق و امین ہیں، آپ کے پاس لوگ امانتیں جمع کروا رہے، اور سفر ہجرت سے پہلے شیر خدا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بستر پر لٹا کے گئے تھے نا کہ علی امانتیں واپس کر کے مدینے چلے آنا۔ لوگ کہتے تھے انت صادق الامین، انت الکریم وابن الکریم، آپ صادق الامین ہیں، سچے ہیں، سچے باپ کے بیٹے ہیں۔ لیکن جب حق بیان ہوا، جب کوہ صفا پہ کھڑے ہو کے پوچھا تھا، لوگوں میرے 40 سال آپ کے اندر گزرے، 40 سال کی زندگی میں تم نے مجھے کیسا پایا؟ کوئی ہے اللہ کے بندوں، کوئی ہے ہم میں سے جو اپنی 40 سال کی زندگی سامنے رکھ کے کہے، اپنے معاشرے والوں سے، خاندان والوں سے گواہی مانگے، میرے خاندان والوں مجھے کیسا پایا؟ سب کی بیک آواز نکلی، انت الکریم وابن الکریم، اللہ کے پاک پیغمبر آپ معزز، ہم نے آپ کو محترم پایا، صادق و امین پایا، آپ اچھے باپ کے اچھے بیٹے۔ جب آپ نے کہا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، لوگو اللہ کی عبادت کر لو، صرف ایک اللہ کو پکارو، یہ لات منات عزا ہبل جن کے ناموں کے عرس چلتے ہیں، جن کے ناموں پہ میلے لگتے ہیں، کبھی ابو طالب میلہ سجا رہا، کبھی ابو جہل کسی اور نام سے میلہ سجا رہا، کبھی عتبہ و شیبہ امیہ وہ میلوں کے مال لوٹ رہے۔ یہ کوئی مال یہ تم پہ جائز نہیں ہے، تم نے صرف اور صرف ایک اللہ کو ماننا۔ یہی توحید کا پیغام، حق کا پیغام پہنچا تو وہی لوگ پتھر مارنے والے بن گئے۔ جو ایک لمحہ پہلے، جو چچا ابو لہب ایک لمحہ پہلے کھڑا تعریفوں کے پل باندھ رہا تھا، وہ کہتا ہے تباً لک یا محمد، نعوذ باللہ من ذالک، محمد رسول اللہ نعوذ باللہ آپ کے ہاتھ ٹوٹ جائیں۔ اللہ نے جواب دیا پھر، تبت یدا ابی لہب وتب، میرے محمد کے ہاتھ کی ٹوٹے، ابو لہب ساری زندگی کے لیے تیرا بیڑا غرق ہو جائے، تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں، تو نے میرے پاک پیغمبر کے بارے میں ایسے کہا۔ حضرات ذی وقار، جب ہم حق بیان کریں گے، اپنے علاقے والوں کو، اپنے گھروں والوں کو، اپنے معاشرے والوں کو اللہ کی توحید کا شعور دینے کی کوشش کریں گے، پیغمبر کی حدیث کی دعوت دینے کی کوشش کریں گے، آج بھی لوگ ہمارے مخالف ہو جائیں گے۔ آج بھی لوگ، اگر ہم گھر میں بھی کسی بات پہ حق پہ ہیں نا، چھوٹا سا گھر ہے، 4 افراد ہیں، اگر کوئی بات حق کی کر دیتا ہے نا، آج اسے بھی ضلالت کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے، 3 بندے اس کے بھی خلاف ہو جاتے ہیں 4 افراد کے گھرانے میں، اسے کیا ہو گیا ہے؟ یہ بات حق ہی کرتا ہے۔ حضرات ذی وقار، تو جو ان مشکلات پہ صبر کرنے والا بن گیا، وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ کا دامن اس نے تھام لیا،
صبر پہ قائم رہنے والا بن گیا اور صبر کی وصیت کرنے والا بن گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے خسارے کی زندگی سے نکال دیں۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حق پہ کاربند کر دے، ہمیں اپنے